अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, इनसाइडर न्यूज़ के साथ मैं हूं आतिफ भट्ट। नाजरीन, आज हम आपको बताएंगे कश्मीर की हुकूमत में तब्दीली से मुतल्लक क्या चल रहा है और पंजाब की अंदरूनी लड़ाई और सलमान अकरम राजा टस से मस नहीं हो रहे और उन्होंने फिर एक नया बयान जो है वो दाग दिया है। पहले हम बात कर लेते हैं कि आज़ाद कश्मीर में हुकूमत की तब्दीली की ज़ोरों शोर से बातें जा रही हैं। पीपल्स पार्टी ने ब्लैकमेल किया नून लीग को कि आप हमारा साथ दें, वरना हम ये कर देंगे वो कर देंगे। बेसिकली 1 महीने का वक्त भी दिया गया मामला को सेटल करने के लिए मरकजी हुकूमत को, यानी कि नून लीग को, शहबाज शरीफ को। गुज़श्ता रोज़ फिर शहबाज शरीफ की मुलाकात हुई है ऐवान सदर में आसिफ अली जरदारी से, बिलावल भुट्टो से भी, और उससे पहले भी नून लीग के जो वफद हैं उनकी मुलाकातें होती रही हैं पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं से, लीडरान से। तो नून लीग ने यह मुकम्मल ताउन की यकीन दहानी कराई है कि अगर आप तहरीक अदम एतमाद लाते हैं तो नून लीग आपके साथ देगी। एक चीज उन्होंने कहा है, जी हम आपकी हुकूमत में शामिल नहीं होंगे। वहां पर जो नून लीग के सीनियर रहनुमा हैं उन्होंने पहले भी असद जरदारी को मशवरा दिया है, ये मैं राना सनाउल्लाह की बात कर रहा हूँ, कि 6-7 महीने रह गए हैं तो ये हुकूमत चलने दें, जुलाई में इलेक्शन है। तो जो अगर आपके मामला हैं कश्मीर में कोई काम है, कोई किसी किस्म के भी फंड वगैरह है, तो वो हम अनवारुल हक को कहकर आपको दिलवा देंगे, तो आप ये हुकूमत की तब्दीली की तरफ ना जाएं। लेकिन पीपल्स पार्टी को वहां पर 30 अरब का बजट और 11,000 नौकरियां नजर आ रही थी जो इस हुकूमत में 6-8 माह में होनी थी। उन्होंने किसी की ना सुनी। गुज़श्ता रात फिर वजीर आजम की जो मुलाकात हुई है उसमें वजीर आजम ने पहले खुल कर बताया है कि आप ये जो हुकूमत तब्दील करना चाहते हैं, मुक्तदर हल्के उस पर खुश नहीं हैं, वो आपसे नाराज हैं, वो नहीं चाहते कि वो ये हुकूमत को छेड़ा जाए। उन्होंने फिर उनका जो पैगाम है मुक्तदर हल्कों का, पावरफुल लोगों का, वो सदर जरदारी को दिया और कहा कि अगर आप बाज ना आए तो फिर ये याद रख लें कि या फिर आपको ये 7 महीने एक्सेप्ट करने पड़ेंगे या फिर अगले 5 साल, ये चॉइस तुम्हारा आप लोगों की है। और साथ में कहा कि आप इस सिस्टम को ना छेड़ें, अगर हम अपने पर आए तो हम आपके ये जो अर्ली इलेक्शन है उसकी तरफ चले जाएंगे और फिर आपकी हुकूमत नहीं बनेगी, फिर वहां पर हुकूमत बनेगी एक्शन कमेटी की, अगर हमने आपका साथ ना दिया। लेकिन बेसिकली ये पीपल्स पार्टी को ऑफर की गई है कि इस मौजूदा हुकूमत को चलने दें, या तो आप अर्ली इलेक्शन करवा लें, अगर आपने इसको चेंज किया तो फिर अगले 5 साल पीपल्स पार्टी को नहीं मिलेंगे, फिर वो एक्शन कमेटी को भी दिए जा सकते हैं। और शहबाज शरीफ ने भी सदर जरदारी को यह समझाया कि आप जो है वो ना करें, आप तो इतने मुफाहमत के बादशाह हैं, पॉलिटिकल माइंड रखते हैं, तो आप 7 महीनों के लिए अगले 5 साल क्यों घुमा रहे हैं। और ऐसे में अगर नाराज जो मुक्तदर हल्के हैं उन्होंने अर्ली इलेक्शन करवा दिए तो फिर आपके हिस्से में कुछ नहीं आएगा और नाराजगियां या दूरियां जो है वो बढ़ती जाएंगी। ये उनको बाबर कराया गया, लेकिन सदर जरदारी नहीं माने और आज भी एक इजलास हुआ है। फिर यहाँ तक उनको बताया गया, अच्छा यहाँ पर एक और लड़ाई चल रही है, भाई और बहन की आपस में लड़ाई है। भाई चौधरी यासीन को लाना चाहता है, जो बहन है वो एक क्या और उम्मीदवार है उनको लाना चाह रहे हैं। तो अब यहाँ पर भी लड़ाई चल रही है, दोनों बहन भाई आपस में बजिद हैं, जिद की हुई है। चौधरी यासीन या फरयाल कहती है मेरा उम्मीदवार, अभी तक उस पर भी फैसला नहीं हुआ। कल सदर जरदारी जो हैं, वजीर आजम वहां पर मौजूद थे जब ये बातचीत हो रही थी वजीर आजम के नाम पर, तो सदर जरदारी उठ के चले गए, जी मेरी तबीयत ठीक नहीं है, मैं आराम करने जा रहा हूँ। उसके आधे घंटे बाद शहबाज शरीफ जो है वो भी उठकर चले गए, बिलावल भुट्टो वहां पर मौजूद थे। कल ऑप्शन दे दिया गया है, ये 7 माह लेने हैं या अगले 5 साल। अब पीपल्स पार्टी जो है इस मखमसे में फंस गई है कि अगर 7 माह लेते हैं तो अगले 5 साल जाते हैं, और अगर नहीं लेते तो मुस्तकबिल की क्या गारंटी है। ये सारी सूरत वहां पर बनी है। अभी तक पीपल्स पार्टी वजीर आजम के नाम पर विद इन पार्टी जो है वो मुकम्मल नहीं कर पाई, किसी नाम को हतमी तय नहीं कर पाई। आज बिलावल भुट्टो ने टॉक किया और उन्होंने कहा जी ये ऐसे कर लेंगे, वैसे कर लेंगे, कश्मीर का ऐलान कश्मीर में किया जाएगा। हकीकत यह है कि अभी तक कोई नाम फाइनल नहीं हो सका। ये जो बहन और भाई की लड़ाई है वजीर आजम के नाम पर, वो अभी जो लड़ाई है वो चल रही है। अब दूसरी खबर की तरफ आ जाते हैं कि सलमान अकरम राजा जो कि मुदाखलत के बादशाह हैं, उन्होंने मुदाखलत कर रहे हैं और जो गुज़श्ता रोज़
پولیٹیکل کمیٹی میں ہوا، اس کے بعد نئی بیان بازی جو ہے انہوں نے شروع کر دی ہے اپنے ہی پارٹی کے لوگوں کے خلاف، یعنی کہ وہ اس وقت عالیہ حمزہ کو ٹارگٹ کر رہے ہیں کہ جو ہے جو بھی ہو رہا ہے وہ عالیہ حمزہ کروا رہی ہے، جو سینٹرل پنجاب میں تبدیلی ہوئی۔ حالانکہ میں نے جو انٹرنل کہانی تھی اپنے ناظرین کو بتا چکا ہوں کہ اس کی تبدیلی کے پیچھے سلمان اکرم راجہ تھا۔ میں نے ایک جگہ سے نہیں، میں نے 7-8 جگہوں سے کنفرم کیا، جو عمران خان سے ملاقات کرنے جاتے ہیں ان سے پوچھنے کے بعد یہ سٹوری جو ہے وہ دی تھی، اور سوشل میڈیا پر بھی لایا تھا، اپنے چینل پر بھی دی، دونوں جگہ پر چلی ہے۔ تو سلمان اکرم راجہ جو ہیں وہ بیسیکلی جو اگر کے پی کے معاملات ہیں تو وہاں مداخلت کر رہے ہیں، اگر پنجاب کے معاملات ہیں تو وہاں پر بھی تجاوز کر رہے ہیں اپنے اختیارات سے، کیونکہ وہ مرکزی سیکرٹری جنرل ہونے کے ناطے کسی دوسرے صوبے کے معاملات میں، تنظیمی معاملات میں، عہدوں کے معاملات میں مداخلت نہیں کر سکتے۔ مشال یوسفزئی نے ان کو ایسا آڑے ہاتھوں لیا ہے کہ وہ پھر پارٹی کے گروپس میں ڈسکشن ہو رہی ہے کہ مجھے مشال یہ کہہ رہی ہے، تو وہاں پر پھر ان ارکان نے سلمان اکرم راجہ سے کہا کہ آپ یہاں پر ہم سے بات کرنے کی بجائے جو سوالات اٹھائے گئے ہیں مشال یوسفزئی کی جانب سے، آپ اس کے جوابات کیوں نہیں دیتے؟ اور راجہ صاحب یہ ہر جگہ پر صرف آپ کی اور فلاں بندے کی، آپ کی اور فلاں بندے کی، آپ کی کے پی کے کی، آپ کی بلوچستان کی، آپ کی سندھ کی، آپ کی پنجاب کی، یہ سب سے لڑائی صرف آپ کی ہو رہی ہے، باقی سارے برے ہیں، صرف آپ ہی اچھے۔ تو یہ اس طرح کی بھی ان کو تانے جو ہے وہ ود ان پارٹی مل رہے ہیں، لیکن وہ اپنے اختیارات سے تجاوز کرنے میں یا دوسرے کو معاملات میں مداخلت کرنے سے باز نہیں آ رہے۔ اور ہاں، جو بیرسٹر علی ظفر والا معاملہ ہے اس پر بھی انہوں نے وضاحت دیا، جی وہ چونکہ وہ باہر تھے، میں نے لسٹ بھجوائی، انہوں میسج میرا سین نہ کیا۔ بھائی آپ تو ایک دوسرے سے اس حد تک لڑے ہوئے ہیں کہ ساتھ بیٹھ کر پریس کانفرنس نہیں کرتے آپ دونوں۔ بیرسٹر علی ظفر اور سلمان اکرم راجہ کی بھی اپنی لڑائی ہے۔ جب اپوزیشن لیڈر کے نام کی نامزدگی کا معاملہ تھا تو سلمان اکرم راجہ بیرسٹر علی ظفر کو کہتے ہیں کہ آپ میرے ساتھ بیٹھ کے پریس کانفرنس کریں 4 بجے کے پی کے ہاؤس میں۔ بیرسٹر علی ظفر نے صاف انکار کر دیا کہ میں آپ کے ساتھ کسی صورت بیٹھ کر پریس کانفرنس نہیں کروں گا۔ پھر انہوں نے بیرسٹر گوہر کو کال کی کہ آپ میرے ساتھ آ جائیں، وہ نہیں بیٹھ رہے۔ بیرسٹر گوہر نے کہا کہ میں علی ظفر سے بات نہیں کرتا، میں بات کرتا ہوں تو پھر آپ کو بتاتا ہوں۔ انہوں نے بیرسٹر علی ظفر سے بات کی تو بیرسٹر علی ظفر نے ان کو واضح طور پر بتایا کہ مرتا مر جاؤں گا، اس کے ساتھ بیٹھ کر پریس کانفرنس نہیں کروں گا۔ اور پھر انہوں نے بیرسٹر گوہر کو کہا کہ آپ آ جائیں، انہوں نے بھی کوئی ہیلا بہانہ کیا اور وہ بھی نہ آئے، کیونکہ بیرسٹر گوہر کو بھی ایک دفعہ انہوں نے اجلاس کے دوران گالم کلوچ کیا تھا، برا بلا کہا، یہاں تک کہ تھپڑ بھی ریسیو کیا، جو اینی شاہد نے ہمیں بتایا تھا کہ انہوں نے میٹنگ کے دوران تھپڑ بھی مار دیا تھا بیرسٹر گوہر کو۔ تو یہ وجہ ہے کہ جو پارٹی کے لوگ ہیں وہ کس طرح ان سے ناراض ہیں، اور وہ وجہ یہی ہے کہ جو سلمان اکرم راجہ ہے تمام اختیارات اپنے پاس رکھنا چاہتے ہیں۔ وزیر اعلیٰ کے پی کے بنا تو انہوں نے کہا جی ایڈوائزری کونسل بنائے، چیف آرگنائزر پنجاب کی تعیناتی ہوئی، انہوں نے کہا جی اس کے اوپر ایک ایڈوائزری کونسل بنا دیتے ہیں اور اس کو میں لیڈ کروں گا، اور کے پی کے میں بھی میں لیڈ کروں گا۔ تو یہ جو میں ہے وہ پارٹی کے اندر ان کی عزت کو اس حد تک ڈیمیج کر گئی ہے کہ اب جو رہنما تو رہنما ہوتا ہے پی ٹی کا، جو بھی ہے ورکر ہو یا جو بھی، وہ اتنی زیادہ تنقید کر رہے ہیں، اور سلمان اکرم راجہ جو ہیں وہ پھر بھی جوابات دینے سے باز نہیں آتے۔ اور سوشل میڈیا پر عمران خان نے سلمان اکرم راجہ کے ذریعے منع کیا تھا کہ آپ نے کوئی جواب نہیں دینا، نہ ہی کوئی اس طرح کی بیان بازی کرنی ہے، لیکن سلمان اکرم راجہ جو ہے وہ سوشل میڈیا کے استعمال سے اور اپنے پارٹی کے رہنماؤں کو جواب دینے سے باز نہیں آ رہے۔ یہ اہم تفصیلات تھی جو آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں، اس کے ساتھ ہمیں دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔